बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। लिंता की कहानियाँ। लिंता वस चैनल पर आप सबको खुशामदीद। लिंता वस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। आप सबके लिए खूबसूरत शॉर्ट स्टोरी लाई हूँ, इससे मुकम्मल एंड तक सुने। नसीबों का लिखा। एक ऐसे घराने की दो लड़कियों की कहानी जो दोनों आपस में कज़न है, यानी मामू और फूफीज़ाद कज़न। मिन्हा और आशरा की कहानी। मिन्हा जो नहायत ही सांवली रंगत रखती है, बड़ी बड़ी आंखें, खूबसूरत दरअस्कत और सीरत की इतनी अच्छी कि जहाँ भी बात करे हर एक उससे खुश होता था। जबकि ज़िद्दी लाडली आशरा जो बहुत ही खूबसूरत, हमेशा लोगों से यही चाहती थी कि लोग इसे इम्पोर्टेंट दें, फेमस रहना चाहती थी अपने सारे कज़न्स में। इनका निकाह हो चुका था, यानी अलमीर से मीना का और आशा का निकाह शारम से अमेरिका में थे इनके ताया। कहानी बहुत ही खूबसूरत अंदाज में आशरा की ज़िंदगी में क्या होगा और मीना की ज़िंदगी में क्या होगा, कहानी बहुत खूबसूरत अंदाज में सांवली रंगत और गोरी रंगत आई। कहानी का आगाज़ करते हैं। मेरा नाम मिन्हा है। आज से चंद साल पहले की बात है। हम बहुत बड़े मकान में रहते थे। हमारे बड़े मामू और यानी मेरे बाबा, उनका बिजनेस था। आपस में इन्होंने बड़ी लगन और मेहनत के साथ इतना बड़ा घर बनाया और हम सब हंसी खुशी रह रहे थे। मामू और उनके बेटा और बहू और उनकी बेटी आशरा। और फिर चंद साल के बाद बाबा, जो एक बहुत बड़ी बीमारी में चल बसे, इस तरह मामा ने मुझे बहुत प्यार से पाला। और आशरा जो मेरी कज़न नहायत खूबसूरत गोरी रंगत रखती, उसे अपने हुस्न पर बहुत नाज था। और मेरी रंगत सांवली, यानी फूफो जो मेरी और उनकी बेटियां मेरी कज़न्स जो मुझे बहुत पसंद करती, हमेशा कहती हैं मिन्हा तुम्हारा रंग बहुत प्यारा, प्यारी सी सांवली रंगत, बड़ी बड़ी आँखें, दरअस्कत। और हमेशा मुझे हर्ट करती तो आशरा हमेशा लोगों में फेमस रहना चाहती थी मुझे सब इम्पोर्टेंट दें और मुझे हमेशा हर्ट करती। जबकि मामू बहुत चाहते, मामी हमेशा उसकी बातों में आ जाती, जबकि बहुत अच्छी थी। और हम दोनों का निकाह 2 साल पहले हो गया था और अब अनकरीब रुखसती थी अमेरिका में, यानी आशरा के बड़े ताया और जो वो मेरे बड़े मामू, उन्होंने रिश्ता तय किया। ताई ने मांगा था। जब आशरा का निकाह था, जब ताई और उनकी फैमिली आई तो अलमीर ने मुझे पसंद किया और इस तरह रिश्ता तय हो गया था। हम दोनों का निकाह हो चुका था। और अमेरिका में ताया, यानी आशरा के ताया और मेरे बड़े मामू बहुत अच्छे, बहुत मुखलिस, उन्होंने ख्याल करके आशरा का भी रिश्ता मांगा और मेरा भी ख्याल करके। मगर आशरा हमेशा यही बात कहती कि वो लोग तो मेरा निकाह करने आए थे, ना जाने क्या जादू किया तुम लोगों ने कि अलमीर ने तुम्हें पसंद किया। नहीं, ऐसी बात नहीं है, उन लोगों ने मुझे पसंद किया, जब ही तो रिश्ता हुआ है। और जब भी फुप्पो आती, फुप्पो हमेशा यही कहती, देखो तो आशरा का निकाह हो गया, तुम्हारा भी अल्हम्दुलिल्लाह, रुखसती भी होने वाली है बहुत जल्द। मगर मुझे फ़िक्र लगी रहती है, क्योंकि ये बात मुझे भाभी ने बताई थी। और जब मेरी मामा भी सुन रही थी कि भाभी मुझसे बहुत अटैच हैं, हर बात करती हैं, उन्होंने कहा था कि शारिम मिनाब को पसंद करता है, उसके ऑफिस में काम करती है, उसे जुनून की हद तक उससे मोहब्बत करता। वो ये रिश्ता करना नहीं चाहता था, लेकिन ज़बरदस्ती भाभी ने रिश्ता किया। अल्लाह इस रिश्ते को पायदार रखे, आमीन। उस दिन आशरा की बर्थडे थी। पप्पो, सारी कज़न्स, मेरी और भी कज़न्स आई हुई थी। हम सब ने जब उससे विश किया, वो इतनी प्यारी लग रही थी, इसका क्राउन बहुत अच्छा लग रहा था। मैनी मैनी हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे आशरा, थैंक यू सो मच, ये तुम्हारे लिए गिफ्ट्स है, थैंक यू सो मच यार, इतने ज़बरदस्त गिफ्ट्स के लिए, बहुत प्यारी लग रही हो। पप्पो सब बहुत प्यार कर रहे थे। और कुछ देर के लिए मैं अपने रूम में आ गई थी, क्योंकि मुझे पता था वो मुझे बहुत हर्ट करती है। अचानक से भाभी आई, जल्दी से मिन्हा तुम भी चलो, सब वहाँ एंजॉय कर रहे हैं, तुम यहाँ रूम में क्यों इतनी उदास खड़ी हो, बेटा तुम भी आओ। भाभी जब मुझे लेके गई तो फिर मैं सुनने लगी, जब सब बातें कर रहे थे कज़न्स, इतना मज़ा आएगा, सब आ चुके हैं, बड़ी फूफो क्या स्टे कर रहे हैं, हाँ ताया आ चुके हैं, मामू लोग, और बड़ी तुम्हारी फूफो बता रही हैं बहुत ज़बरदस्त थे। जाहिर है आशरा है इतनी प्यारी, आशरा, हाँ भाई आशरा बहुत प्यारी, लेकिन हमारी मिन्हा भी किसी से कम नहीं, दुल्हन बन के तो हमारी मिन्हा भी बहुत अच्छी लगेगी। नहीं पप्पो, आशरा बहुत गोरी और खूबसूरती सांवली रंगत है ना, कहाँ अच्छी लगेगी, ऐसे नहीं कहते बेटा, बुरी बात है, बहुत खूबसूरत रंग है। दुनिया में 2 रंग होते हैं, गोरा सांवला, और सांवली रंगत तो बहुत अट्रैक्ट करती है, बहुत दिलकश होती है। देख लेना आप सब, मैं बहुत अच्छी लगूंगी। और अब सब 2 दिन के बाद आ रहे हैं, दावत रखी है, सब लोग मिलने आने वाले हैं तुम लोगों के। जी पप्पो। जब सब घर आए, हम सब रेडी थे, तमाम खाने तैयार हो चुके थे। जब
आशरा ने भी झुक के सलाम किया। अस्सलाम वालेकुम ताया और ताई। वालेकुम अस्सलाम मेरी प्यारी आशरा, कैसी हो मेरी प्यारी बेटी? अस्सलाम वालेकुम मामू और मामी। वालेकुम अस्सलाम मिन्हा, कैसी हो? और सब आए हुए थे, अलमेर, शारिम, हमारे सारे कज़न्स, सब बहुत इन्जॉय कर रहे थे। कैसी हैं मेरी बेटियाँ? और अब तो मेरे घर की रौनक बनने वाली हैं। जी जी क्यों नहीं। और मामा ने फ़ौरन कहा, आप ही की तो बेटियां हैं भाभी। और बिल्कुल, और सारी तैयारी हो गई है, बहुत ज़बरदस्त सी चीज़ें हैं तुम लोगों के लिए, इसलिए मैंने बहुत ही कम सामान बरी में रखा है क्योंकि सब कुछ तुम्हें वहाँ पर दिलाऊंगी। थैंक यू पप्पू, थैंक यू ताई। और सब बहुत इन्जॉय कर रहे थे, खाना बहुत अच्छा था। जब सारे कज़न्स पिक्चर लेने लगे, पिक्चर्स लेके कहा, भाई दोनों दूल्हा बहुत ब्यूटीफुल लग रहे हैं, ज़रा मोबाइल पर तस्वीर तो लेके देखें। सारे कज़न्स हंस रहे थे। और भाई अभी दो दुल्हनें बिल्कुल नहीं दिखाई जाएंगी, सब बारात वाले दिन देखेंगे। दूल्हे मियाँ आप भी सुन लें। और फिर सब मुस्कुराने लगे। बिल्कुल भी ताई ने मना कर दिया था, कोई भी शारिम के सामने और अलमीर के सामने ना जाए। और मिन्हा बहुत प्यारी लग रही हो बेटा, तुम्हें अल्लाह नजरे बस से बचाए। और ताई मैं जो इतनी मेहनत से तैयार हुई हूँ, इतनी खूबसूरत बहू। बेटा खूबसूरत मिन्हा भी है और आप भी, दोनों आप बराबरों में लिए। और इस तरह दावत हुई। फिर दावत हुई, वो लोग चले गए। उसके बाद फिर एक हफ्ते के बाद रस्म मेहंदी आई। रस्म मेहंदी में सब इतना एंजॉय कर रहे थे, घर इतना खूबसूरत सजा हुआ था, सब कुछ बहुत अच्छा लग रहा था। सारे कज़न्स, भैया भाभी, सब एंजॉय कर रहे थे, ताया ताई सब अच्छे लग रहे थे। जब जब मेरी कज़न इरम ने आके फ़ायक़ा ने कहा, यार ब्यूटीफुल, अपनी नज़र उतारना, तुम लोग हो ना नज़र उतारने के लिए। मिन्हा बहुत प्यारी लग रही हो, तुम्हारे ऊपर ये येलो शरारा बहुत सूट कर रहा है, तुम्हारी आइज़ बहुत खूबसूरत हैं, बहुत प्यारी आइज़ है, बोलती आइज़, बहुत कुछ बोल देती हैं। थैंक यू। और हाँ, आशराफ की तो क्या बात है यार, इतनी खूबसूरत लग रही है, देखो तो किस तरह शारिम भाई के साथ एंजॉय कर रही है, पिक्चर्स बना रही है। ताई बहुत अजीब नज़रों से देख रही हैं। और फुप्पो से भी कहा है उन्होंने कि देखो इसे ज़रा भी लिहाज नहीं है, एक वो बच्ची है मिन्हा जो बिल्कुल सिमटी सिमटाई एक जगह पर बैठी है। वाकई में ये सबसे ही अलग है, इसकी बातें, इसकी हर अदा अलग है, वाकई में है बहुत खूबसूरत, गोरी रंगत। लेकिन हमारी मीना भी किसी से कम नहीं, बहुत प्यारी लग रही हो। सब बहुत एंजॉय कर रहे थे, सब ने बहुत दुआएं दी, रस्म हुई और बिलाखिर रस्म मेहंदी ख़त्म हुई और बिलाखिर शादी का दिन आ गया। और बिलाखिर शादी का दिन आ गया, सब लोग बहुत दुआएं दे रहे थे, फूफा फूफी चाचा चाची सारे लोग, सब ने ढेरों दुआएं दी और सब एंजॉय कर रहे थे। फ़ोटो सेक्शन शुरू हुआ जब पिक्चर्स बन रही थी। इरम देखो कितनी प्यारी लग रही है ना, कितने ब्यूटीफुल है। वाकई में आशरा बहुत अच्छी लग रही है, ख़ास तौर पे उसका रेड ड्रेस और ज्वेलरी बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और पिक्चर्स बनवा रही थी, सब ने पिक्चर्स बनवाई। कितना तुमने एक चीज़ नोट की ना, कितना खुश हो रही थी। और जब हम मीना की तारीफ़ कर रहे थे तो सनाया, वो किस तरह उसने मुंह बनाया और कहने लगी कि मैं खूबसूरत लग रही हूँ, वो कहाँ अच्छी लगेगी, उसका कलर तो तुम लोगों ने देखा है, सांवली रंगत, हमेशा मैं ही खूबसूरत लगती हूँ। हाँ तुम बहुत अच्छी लग रही हो, लेकिन आज क़यामत ढा रही है। मिन्हा बहुत प्यारी लग रही है सच में। और फिर हम सारी कज़न्स दोबारा गए मिलने। हमने कहा एक बार फिर मीना की तारीफ़ करेंगे, वाकई में मीना आज बहुत प्यारी लग रही है। शारिम भाई भी बहुत अच्छे लग रहे हैं, अलमीर भाई भी। और जब हम वहाँ गए, मीना बहुत प्यारी लग रही हो, ख़ास तौर पे तुम्हारा शरारा, तुम्हारी ज्वेलरी बहुत अट्रैक्ट कर रहा है, तुम्हारा ये कलर और इस पर ये सूट कर रहा है शरारा। थैंक यू सो मच। क्या करें यार, हम सब के रंग गोरे हैं ना, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है तुम्हारा कलर, अट्रैक्टेड है, कशिश है, पुरकशिश चेहरा, सांवली रंगत, मुझे बहुत पसंद है। थैंक यू सो मच। ख़ास तौर पर मेरी प्यारी कज़न मीना की आंखें जब निगाहें उठा ले तो ऐसा लगता है बोलती आंखें, बहुत कुछ बोल देती हैं। यार अब इतनी तारीफ़ें ना करो, तुम हो ही इतनी प्यारी, अब हमें भूल ना जाना वहाँ जाके। और वाकई में मीना बहुत अच्छी लग रही थी, पिक्चर्स बनी और फिर सब ने बहुत इन्जॉय किया। बिला आखिर अख्तिताम को शादी पहुँची, रुखसती हुई, सब लोग बड़ी पुप्पो के यहाँ स्टे कर रहे थे। और बस एक हफ्ते के बाद फिर वापस जाना था क्योंकि वो लोग रिटर्न टिकट लेकर आए थे और हम लोग का टिकट भी करा दिया था। और फिर 2-4 दिन के बाद सब बहुत अच्छे लगे थे। दावत वाले दिन जब अलमीर ने कहा, मीना आप बहुत अच्छी लग रही हैं, आपका कलर मुझे बहुत पसंद था, मामा से कह दिया था मीना से शादी करूँगा क्योंकि हम जहाँ रहते हैं वहाँ तो गोरी रंगत बहुत है, मगर आपकी क्या बात है। और इस तरह शादी अख्तिताम को पहुंच गई थी, दावतें सब हो चुकी थी। अब हम लोग ने सबसे इजाज़त ली थी, सब एयरपोर्ट छोड़ने आए थे और फिर इस तरह हम लोग रवाना हो गए थे। मामा ने सब चीज़ें दी, पसंद की, अपनी पसंद के कपड़े लेकर आए थे। ताई ने मना कर दिया था, दुनिया की हर चीज़ अल्लाह ने हरा सर से नवाजा था और ये ताई का बड़ापन था, मामी का। इस तरह हम लोग खुशी खुशी घर पहुँचे, बहुत खुश थी आशरा
شارم بھائی بہت اچھے سے اس سے بات کرتے، اس کی تعریفیں کرتے، اور میں اللہ سے دعا کر رہی تھی کہ اللہ ان کی جوڑی سلامت رکھے۔ شارم بھائی اس لڑکی کو بھول جائیں کیونکہ پھپھو بتا رہی تھی زبردستی کا رشتہ ہے، وہ اس لڑکی کو آج بھی یاد کرتے ہیں کیونکہ بھابھی بڑی پریشان رہتی ہیں۔ اور جب ہم وہاں گھر پہنچے، ریسٹ کیا، اس کے بعد پھر 2-4 دن کے بعد پھر کچھ لوگ ملنے آئے، سب تعریفیں کر رہے تھے، آپ کی بہو بہت پیاری ہے، بہو پسند آئی، کیسا لگا آپ کو مینا ہمارا گھر؟ بہت پسند آیا۔ اور پھر سارے گیسٹ آئے، گیٹ ٹوگیدر رکھا تھا، تایا اور تائی نے جتنے بھی ریلیشن شپ تھے بہت اچھے، سب لوگ آئے، بہت تعریف کر رہے تھے، سب بہت اچھے لگ رہے تھے۔ جب سب نے کہا آپ کی بہو مینہا بہت پیاری ہے، ہمیں بہت پسند آئی، کتنی پیاری لگ رہی ہے، سر پر دوپٹہ بہت پیاری ہے ماشاءاللہ سے، بہت ادب اور قاعدہ۔ یہ سنتے ہی عاشرہ کا موڈ خراب ہو رہا تھا، عاشرہ وہ بھی بہت اچھی لگ رہی تھی، شارم بہت تعریف کرتے پھر رہے تھے، میں بھی سن رہی تھی۔ اور جب المیر آئے اور کہنے لگے بہت پیاری لگ رہی ہے مینہا، آپ کا سوٹ بہت اچھا لگ رہا ہے، اور آپ کی یہ رنگت، اس پر تو میں فدا ہوں، کیونکہ یہاں گوری رنگت تو بہت ہے، ہمارے پاکستان میں اس کی بہت قدر و قیمت ہے، کیونکہ سانولی رنگت بہت اٹریکٹڈ ہوتی، دلکش، اور مینہا میری خواہش تھی اور آج میں نے آپ کو پا لیا، تھینک یو سو مچ۔ اور شارم بھی بہت تعریف کر رہے تھے، بہت پیاری لگ رہی ہو، بہت اچھی لگ رہی ہو ماشاءاللہ سے، ریڈ کلر میں، بس آپ ہی تعریف کر رہے ہیں مگر میری تعریف کوئی نہیں کر رہا، ہر شخص مینا کی تعریف کر رہا ہے۔ کیا اچانک المیر نے سن لیا؟ کیا ہو گیا ہے؟ ایسی بات نہیں ہے عاشرہ، آپ بھی بہت پیاری ہیں، پہلے آپ ہیں، بعد میں مینا اچھی لگ رہی ہیں۔ اور سب نے بہت انجوائے کیا، سب نے گفٹس دیے، بہت اچھا لگ رہا تھا، بہت اچھا کھانا تھا، سب بہت خوش ہو رہے تھے۔ تائی خدا کا شکر ادا کر رہی تھی، میری پیاری پیاری بیٹیاں، جو آج میرا گھر بہت اچھا ہو گیا، ہرا بھرا، بہت خوش تھیں، سب اتنا اچھا لگ رہا تھا۔ اور پھر بہت زیادہ مزہ آیا، تقریب ختم ہوئی، اور پھر ہم لوگ بہت زیادہ آؤٹنگ پر اکثر جاتے۔ مجھے شارم جب لے کے گئے، اتنا اچھا لگ رہا ہے شارم، اتنا خوبصورت، بہت پیارا، بہت اچھی لگ رہی ہو تم، وہ میرا بہت خیال رکھتے تھے، گھومتے پھرتے ہر جگہ جاتے ہیں ہم لوگ، بہت انجوائے کرتے، بہت پیارا لگ رہا ہے یہ مال، خاص طور پہ سینڈلز، پرس، پھر اتنے شاپنگ کی، اتنا اچھا لگا، وقت اتنی تیزی سے گزرتا چلا گیا، ہم لوگ بہت خوش تھے، سب لوگ بہت خوش ہوتے، شارم بہت خیال رکھتے، شاپنگ کرواتے ہر وقت، مینا نے پورا گھر سنبھال لیا تھا، ہر وقت کچن میں لگی رہتی ہے، مینا تھینک یو سو مچ، تمہیں تو پتہ ہے مجھے کچن میں جانے کی عادت نہیں ہے، اور ہمیشہ تیار رہتی تھی، بھی کام کرتی تھی، ہاں مجھے پتہ ہے نا عاشرہ، تم خوش رہو میری پیاری سی بہن، تم ہمیشہ تیار رکھو، میری پرواہ نہ کرو، وہ پورے گھر کو سنبھال رہی تھی، اور شارم بہت خیال رکھتے تھے، ہم لوگوں میں بہت اچھی دوستی بھی ہو گئی تھی، شاپنگ کرتے ہر وقت، شاپنگ کی باتیں، میک اپ کر کے بیٹھ جاتی، ہر وقت کہتی آپ میری تعریف کریں، اور پھر دیکھتے دیکھتے ہم میں اتنی مس انڈرسٹینڈنگ ہونے لگی، اتنے جھگڑے بڑھ گئے، شارم آپ آج بھی لیٹ آئیں، روزانہ لیٹ آتے، روزانہ، اکثر فون پر بات کرتے، کال پر۔ ایک دن ہمارا جھگڑا اتنا بڑھ گیا کیونکہ میں نے سن لیا تھا وہ مناب سے باتیں کر رہے تھے، میں نے ساری باتیں سن لی، کون ہے یہ مناب، اور جھگڑا اتنا بڑھ گیا، تو انہوں نے کہا تمہیں نہیں پتا، مام نے نہیں بتایا، کیونکہ میں اس لڑکی کو لائک کرتا تھا، میرے آفس میں کام کرتی ہے، ہم دونوں ایک دوسرے کو لائک کرتے تھے، شادی کرنا چاہتے تھے، اور عنقریب میں سے کورٹ میرج کرنے والا ہوں۔ یہ بات سنتے ہی پورا گھر میں نے سر پر اٹھا لیا، تائی کو بلایا، مینا کو بتایا، سب مجھے سمجھا رہے تھے، تائی نے بہت زیادہ غصہ کیا، شارم کو بہت ڈانٹا، اور کہا ایسا تم کچھ بھی نہیں کرو گے مام، یہ لڑکی جو ہے صرف کہتی ہے میری تعریف کرو، مجھے شاپنگ کرواؤ، آپ کی کوئی خدمت، ڈیڈ کی خدمت نہیں کرتی، کچن میں نہیں جاتی، سب ٹھیک ہو جائے گا بیٹا، سب ٹھیک ہو جائے گا، اسے کام کرنے کی عادت نہیں، لیکن مام میں اس کے ساتھ مینج نہیں کر سکتا، یہ بات بات پر سوال کرتی، اتنے جھگڑے ہوئے ہیں ہم لوگوں کے، اور اب میں آپ کو پہلے ہی بتا رہا ہوں، میں نکاح کر رہا ہوں، بیٹا تم ایسا کچھ بھی نہیں کرو گے، اور بالآخر جھگڑے اتنے بڑھ گئے، شارم غصے میں باہر نکل کے چلے گئے، تایا نے بھی ڈانٹا، کچھ دن کے بعد وہ نکاح کر کے گھر لے آئے اسے، اور جب لے کر آئے سب بہت خفا تھے، بہت زیادہ، اور میں زارو قطار آنسو بہا کے رو رہی تھی، تائی میں ایک پل یہاں نہیں رہوں گی، میں تمہارے ساتھ شارم زندگی نہیں گزار سکتی، پاکستان جاؤں گی، فوری ٹکٹ کرواؤ، میں ابھی جاؤں گی، جانا چاہتی ہوں، اور اتنا غصہ کر رہی تھی، انہوں نے اتنا سمجھایا یہ بھی یہاں رہے گی اور تم بھی، دونوں محبت سے رہو، کیونکہ تم میری بات کو سمجھتی ہی نہیں تھی، ہر وقت تیار رہنا، شاپنگ کرنا، شاپنگ پہ جانا، کبھی تم نے مجھے وہ درجہ ہی نہیں دیا، تم نے شوہر کو شوہر ہی نہ سمجھا، میں نے تمہیں ان 6 مہینوں میں پرکھ لیا تھا، اور میں مناب سے محبت کرتا تھا، تائی نے خوب ڈانٹا، تایا نے اتنا لڑائی جھگڑا ہوا، لیکن شارم اپنی بات پر ڈٹے ہوئے تھے، اور بالآخر میں نے بھی اپنا فیصلہ سنا دیا کہ میں آپ کے ساتھ رہنا ہی نہیں چاہتی، رہنا پسند نہیں کرتی، میں آپ کو شیئر نہیں کر سکتی، کیونکہ آپ اب مناب کو لے آئے، پاکستان جانا چاہتی ہوں، میرا اتنا دماغ خراب ہو رہا تھا، کم واٹ ول،
ابھی بھی سوچ لو، ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی سوچ لو، تم یہاں رہ سکتی ہو، تمہیں کوئی یہاں سے نہیں نکال رہا۔ اور یہ جو آپ نے کام کیا پاکستان جا کے بتاؤں گی میں، وہ مجھے اتنا سمجھا رہے تھے، دس از اپ ٹو یو ایز یو لائک۔ اب میرا بھی غصہ بڑھ رہا ہے۔ ہاں میں نے سوچ لیا ہے نا، میری مرضی ہے، میں پاکستان جانا چاہتی ہوں، آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ اور اس طرح جھگڑے اتنے بڑے کہ میں نے فیصلہ کر لیا، اور پھر ان لوگوں نے میری ٹکٹ کرا دی، اتنا سب کچھ ہوا۔ انہوں نے کہا کہ واپس آ جانا، غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا، لیکن میں نے کسی کی نہ سنی، پاکستان چلے گئی، زارو قطار روئی، پھپھو سب بہت زیادہ افسردہ تھے، میں بہت اداس رہنے لگی تھی۔ دن تیزی سے گزرتے ہی چلے گئے اور بالآخر پاکستان چلی گئی۔ پھر پاکستان آئی، جب ماما نے پھپھو نے سب نے ڈانٹا کہ ہمیں تم نے کچھ نہیں بتایا، جب ٹکٹ ہو گئی ان لوگوں نے کروا دی، جب آئی اور پھر جب میں نے A to Z بتایا، سارا قصور شارم کا تھا، کسی کا بھی نہیں تھا۔ پھپھو تائی تایا سب بہت اچھے تھے، منہا بہت اچھی۔ اور جب میں وہاں سے آئی اس وقت آ رہی تھی تو میں نے منہا سے بہت سوری بولا، منہا پلیز مجھے معاف کر دینا۔ مجھے آج بھی وہ جملہ یاد آ رہا تھا جب میں نے اس سے معافی مانگی۔ بہت خوبصورت ہو، سیرت سے لے کے صورت سے لے کے تمہارا یہ کلر دلکش، تمہاری پیاری سانولی رنگت جس سے ہمیشہ ہرٹ کرتی رہی اور خود کو بہت خوبصورت سمجھتی تھی، آج میں ہار گئی، تم جیت گئی، ایسی بات نہیں ہے، تم بہت پیاری کزن ہو عاشرہ، تم نہ جاؤ۔ اس نے مجھے بہت روکنے کی کوشش کی ماما، مگر میں نے اس کی بھی نہ سنی اور میں زاروں قطار رو رہی تھی۔ اور اس طرح وقت تیزی سے گزرتا چلا گیا، میں سب کچھ بھول جانا چاہتی تھی، اور پھر میں سب کچھ واقعی بھول جانا چاہتی تھی۔ اور پھر میں ہمیشہ اسے کال کرتی، کہتی کہ پاکستان سے واپس لوٹ آؤ پلیز، ابھی بھی کچھ نہیں گیا ہے، شارم نے تمہیں نہیں چھوڑا۔ لیکن بالآخر اس نے میری بات نہ سنی، علیحدگی اختیار کر لی، اور پھر وہ جاب کرتی، بھائی اور بھابھی کے بچوں کو کھلاتی، تائی اس کا اتنا خیال رکھتی تھی، اس کا خرچہ بھیجتی، لیکن پھر بھی وہ اپنی غم اور اپنی تکلیفوں کو بھلانے کے لیے جاب کر رہی تھی، سب کچھ بھول جانا چاہتی تھی۔ وقت اتنا تیزی سے گزرا اور جب ہماری فرسٹ ویڈنگ اینیورسری آئی، میں کہیں بھی گھومنے نہیں گئی تھی۔ جب مجھے المیر نے کہا آپ کہیں بھی نہیں گئی، گھر سنبھالتی تھی، اب ہم آپ کو گھمائیں گے، اور سب بہت تعریف کر رہے تھے۔ جب میں نے اتنا خوبصورت شرارہ پہنا تھا، بہت تعریف کر رہے تھے، سب نے پکچرز بنی، اور پھر جب ہم بعد میں گھومنے گئے اتنا اچھا لگ رہا تھا، جب اتنی تعریف کی میری، بہت خوش ہو رہے تھے۔ اور جب المیر نے کہا بہت خوبصورت ہے آنکھیں تمہاری، بنا دیجیے اسے قسمت ہماری، اسے اور کیا چاہیے زندگی میں جس سے مل گئی ہو محبت تمہاری، بہت خوبصورت، تھینک یو سو مچ المیر، اور اتنی ساری محبتوں کے لیے آپ نے مجھے اپنی زندگی میں جگہ دی۔ وقت اتنی تیزی سے گزرتا چلا گیا، خوب انجوائے کیا، سمندر کتنا پیارا لگ رہا، لائٹنگ سے ستارے، سب اچھا لگا تھا۔ پھر ہم گھر آ گئے اور پھر پتہ ہی نہیں چلا، وقت اتنا گزرا کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی خوشی دی، گڈ نیوز آئی، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اتنا پیارا سا بیٹا عطا کیا، ہماری زندگی خوشیوں کا گہوارہ بن گئی، اس کا نام آبان رکھا، تائی تایا سب خوش تھے۔ وقت گزرتا چلا گیا، خوشیاں ہی خوشیاں میری زندگی میں، اور آج میں اپنی زندگی میں اتنی خوش ہوں، کسی چیز کی کمی نہیں، امریکہ میں خوش ہوں، زندگی خوشیوں کا گہوارہ ہے، اور ہمیشہ ہم آؤٹنگ پر جاتے، گھمانے لے جاتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آج کی کہانی اچھی لگی ہو، تو آپ سب کو پلیز اسے لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں پھر اگلی شارٹ اسٹوری کے ساتھ، آپ سب کے ساتھ اللہ حافظ۔